बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन सभा से मैं इकबाल जजुआ। नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर इमरान खान ने ये जो 70 सालों से या 50 सालों से पाकिस्तान के अंदर नाम नहाद अवाम दुश्मन सियासतदानों की सियासत को ही ज़िंदा दफन नहीं किया, बल्कि उनके चेहरों से, उनके काले करतूतों से, उनके अंदर जो गंद छुपी हुई थी उनसे वो पर्दा उठाकर उन्हें नंगा किया और फिर सबको बता दिया कि ये हैं वो लोग जो इस मुल्क के अंदर ये कहते थे कि हम सियासतदान हैं, हम अवामी नुमाइंदे हैं, इनके असल चेहरे यही हैं। नाज़रीन, इमरान खान ने मुल्क के ताकतवरों के गुरूर को ही खाक में नहीं मिलाया, बल्कि इनकी मुल्क दुश्मन साजिशें, मुल्क दुश्मन पॉलिसीज़ अवाम को धोखा दी और अवाम को जिस तरह से ये ट्रैप करते थे वही से सामने नहीं लाकर खड़ा किया, बल्कि ये कह सकते हैं कि इमरान खान ने इस मुल्क के अंदर 70 सालों से जिस तरह से चूरन बेचा जा रहा था, कभी मुल्क की वफ़ादारी का, कभी मुल्क की ताकत का, कभी एटमी पावर का, कभी इंसान दोस्ती का, वो सारे के सारे जो झूठ बोले जा रहे थे उन झूठों की जई थई फेर कर रख दी, बल्कि इनके ईमान को भी नंगा कर दिया। वो जो मजहबी लिबादा ओढ़ कर इस मुल्क के अंदर ये कहते थे कि हम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान हैं, उस इस्लामी की, उस जमहूरिये की, उस पाकिस्तान के अंदर जो ये लिबादा ओढ़े अपने आप को बड़ा मजहबी कहते थे, बड़ा इस्लामी जमहूरिया कहते थे, उनको भी लीरे लीरे करके रख दिया। मैं इस बात पे हैरान हूँ कि इमरान खान के बुग़्ज़ में ना सिर्फ ये लोग अवाम दुश्मनी के हवाले से नंगे हुए, ना ये लोग मुल्क दुश्मनी के हवाले से नंगे हुए, बल्कि इमरान की दुश्मनी में, बुग़्ज़ इमरान में इन लोगों का जो ईमान था, जो मजहबी अकीदा, जो लिबादा ओढ़े हुए थे, वो भी इनका बेनकाब हुआ, नंगे हो गए। मुझे इस बात से बहुत हैरत होती है। आपको नाज़रीन शायद याद हो कि पिछले अरसे में एक फर्म फंडिंग केस में पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के लोगों ने एक वकील को हायर किया था, जिस वकील का ताल्लुक़ बाहर से किसी मुल्क से था। तो पाकिस्तान के अंदर ये सारी की सारी फार्म 47 वाली जो रजीम चेंज की, ये जो गंदे चेहरे वाले लोग हैं, इन्होंने शोर मचाया कि इमरान खान ने उस वकील को हायर किया जो सलमान रुश्दी का वकील था। यानी इससे ये ज़ाहिर होता है कि ये देखें, हम कह रहे थे ये यहूदी एजेंट है और इसने सलमान रुश्दी के वकील को हायर किया और उससे ये केस जो फॉर्म फंडिंग का केस है वो लड़वाने जा रहा है, जिसकी वजह से पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ फिर इमरान खान ने उसे इनकार कर दिया था और बैक फुट पे चले गए थे। फिर इसी तरह से आगे आए कि इनकी हालत देखें कि ये यहाँ पर पाकिस्तान के अंदर ये कहते हैं थे कि इमरान खान जो है ये औरतों को नचवाता है या ये औरत पसंद है और ये औरत का एहतराम नहीं करता, या फिर ये कह सकते हैं कि इसने फाशी फैलाई हुई है, इसने बेहयाई फैलाई हुई है। फिर इससे आगे आए तो इसी मुल्क के अंदर इमरान खान के ऊपर ये इल्ज़ाम लगते थे कि ये यहूदी एजेंट है और ये तालिबान का हामी है और इसने इस मुल्क के साथ दुश्मनी की, नफ़रत की और ये कहीं ना कहीं से साजिश कर रहा है। फिर जब अब इमरान खान ने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के जो चांसलर के इलेक्शन हैं उसमें जब वो उम्मीदवार बने, तो यही वो फार्म 47 वाले, यही ताकतवर हल्के, यही नाम नहाद सियासतदान, यही अवाम के सामने 70-50 सालों से चूरन बेचने वाले, झूठा चूरन बेचने वाले, अब ये कहते हैं, आर्टिकल लिखवाते हैं। ये नहीं है कि उस वहाँ बरतानिया की किसी अखबार ने अपने इदारिया दे दिया, कॉलम लिखवाया है पैसे दे के, क्योंकि हम खुद राइटर हैं, आप पैसे दें और जिसके ख़िलाफ़ मर्ज़ी लिखवाना चाहें यहाँ सब लिखते हैं, लिखवा दें। जेदा ये काम कर रहा है, मंसूर ये काम कर रहा है, बाकी जो यहाँ के रावी शावी बैठे हुए ये सारे यही काम कर रहे हैं, इनको पैसे दें और जिसकी माँ बहन एक करवाना चाहे आप करवा दें। तो वो कॉलम किसी शख्स की ज़ाती राय होती है। वो कॉलमनिस्ट जो होता है वो अखबार का रेगुलर राइटर होता है
اور وہ لکھتا ہے، اسے اس کی ذاتی رائے ہوتی ہے، تو وہ لکھوایا اور اس میں جو پوائنٹ لکھے وہ یہ کہ عمران خان نے سلمان رشدی کو اس کے ساتھ ہاتھ نہیں ملانا گوارا کیا، یا اس کے ساتھ اسٹیج شیئر نہیں کیا، یا اسے پسند نہیں کیا، اور اس لیے اس کو چانسلر کے الیکشن میں سے نکالا جائے۔ آگے اسی کالم میں اس عورت سے انہوں نے لکھوایا کہ عمران خان طالبان دوست ہے، یہ پکا مسلمان ہے، لہذا لبرل نہیں ہے، اور یہودیوں کو پکے مسلمانوں کی ضرورت نہیں ہے، اس کو چانسلر کے موقع نہ دیا جائے۔ پھر اس سے آگے جا کر وہ یہ کہتے ہیں کہ اس کے اوپر کرپشن کے کیسز ہیں، یہ وکٹم ہے، یہ جیل میں ہے، یہ قیدی ہے، اور کچھ کیا کچھ۔ تو اس سے میں یہ کہہ رہا تھا کہ عمران خان نے نہ صرف ان کی سیاست کو ننگا کیا، نہ صرف ان کی طاقت کو ننگا کیا، بلکہ ان کے وہ کرتوت، وہ کالے چہرے، وہ عوام دشمنی جو جھوٹ ہے بیان تھے، وہ سارے وہ تو کیے ہی کیے، لیکن ان کے اندر کا جو انسان تھا، جو ایمان تھا ان کا، جو ان کا ظرف تھا، جو یہ اپنے آپ کو مذہبی اور حلف اٹھاتے تھے ایک قرآن کی، ایک اللہ کی، کہ ہم سچ بولتے ہیں، ہم مسلمان ہیں، اس کے اوپر سے بھی ایسی جئی تئی پھیر دی کہ ان کے ایمان کو بھی خراب کر دیا، کہ اپنے مفاد کی خاطر ملک دشمنی میں، عوام دشمنی میں، کسی چیز کی پرواہ نہیں، نہ اسلام کی، نہ جمہوریے کی، نہ پاکستان کی۔ اور یہ عمران خان کو انٹرنیشنل لیول پہ عمران خان کو بدنام نہیں کر رہے، یہ پاکستان کو بدنام کر رہے ہیں۔ اور ان کا بیانیہ دیکھیں کہ یہ سلمان رشدی کا دشمن ہے، یا سلمان رشدی کو پسند نہیں کرتا۔ وارے مفاد واہ، کیا اس ملک کے اندر مسلط رہے یہ جاجوج ماجوج، کیا اس ملک کے اوپر حکمرانی کرتے رہے گگلو مغلو، اپنے آپ کو پتہ نہیں کیا کیا کہتے رہے۔ مجھے افسوس ہوتا ہے، یہ کہتے تھے کہ ہم نے ترقی کی، ہم اسلامی ہیں، ہم اس عوام کے دوست ہیں، ہم ایسے ہیں۔ نہ ان کی اپنی سوچ ہے، نہ ان کا اپنا ویژن ہے، نہ ان کی اپنی طاقت ہے، نہ ان کا اپنا نظریہ ہے۔ یہ تو سارے کے سارے چپراسی سے لے کر وزیر اعظم تک یہ بیساکھیوں کے سارے چلنے والے لوگ تھے۔ چپراسی سے لے کر وزیر اعظم تک پرچی دیکھ کر پڑھنے والے یہ لوگ آج یہ کہتے ہیں کہ ہم اس ملک کے ہم نے بڑی ملک کی خدمت کی، ہم نے عوام کی خدمت کی۔ یہی ہے ان کی خدمت، یہی ہے ان کی عوام دوستی، کہ اپنے مفاد میں سارے ملک کو بیچ دیں، اپنے مفاد میں ساری عوام کو یہ قتل کر دیں۔ اور عمران خان نے کیا آواز اٹھائی، وہ بند ہے، یا اسے سزا ہو، کچھ بھی ہو، لیکن وہ تاریخ میں ان کو ننگا کر گیا کہ ان کا ایمان یہ ہے، ان کی طاقت یہ ہے، ان کا غرور یہ ہے، ان کی اصل سیاست یہ ہے، ان کا اصل مفاد یہ ہے۔ نہ یہ آپ کو دیکھتے ہیں، نہ یہ اس ملک کو دیکھتے ہیں، نہ یہ اسلام کو دیکھتے ہیں، نہ یہ جمہور کو دیکھتے ہیں۔ ابھی دیکھیے گا ناظرین، آنے والے وقت میں کیسے کیسے انکشافات ہوں گے، اور کس طرح سے یہ لوگ مزید ننگے ہوتے جائیں گے، اور شاید کہ یہ خود ہی اپنے پاؤں پہ ایسی ایسی کلاڑیاں ماریں کہ ان کے اندر کا جو باقی بچا کھچا گند ہے وہ بھی سامنے آئے گا۔ اقبال جی جو کہ اجازت ہے، اللہ حافظ۔